गले के अमराज। मौसम की तब्दीली, गर्द व गुबार और खाने पीने में बेएहतियाती से गला बहुत जल्दी मुतासिर होता है। गला या हलका इंसानी जिस्म का बहुत ही हसास हिस्सा है। ये सांस खाने और लेने की नालियों के ऊपरी हिस्से पर वाक़ है। गले, नाक और कान की नालियों का आपस में गहरा ताल्लुक़ है। ये तमाम नालियाँ एक दूसरे से मिली होती हैं। मौसम की तब्दीली, गर्द व गुबार और खाने पीने में बेएहतियाती से गला बहुत जल्दी मुतासिर होता है। नाक में खराबी की वजह से भी गले की बीमारियां पैदा होती हैं। गले की खराबी से कान भी मुतासिर होते हैं। गले की आम बीमारियों में गला बैठ जाना, आवाज़ बंद हो जाना भी हैं। जोर जोर से बोलना, ज़्यादा खांसी, गले में ज़ख्म होना, गले में सूजन आ जाना ऐसी वजूहात हैं जो आवाज़ के बंद होने या गला बैठने का बायस बनती हैं। अगर गला ज़्यादा देर बैठा रहे या आवाज़ ज़्यादा दिन बंद रहे तो इसका इलाज बहुत ज़्यादा एहतियात से कराना चाहिए। अदम तवज्जुही से कई और अमराज भी पैदा हो सकते हैं। गले की एक बीमारी गले के गुदूद टांसल्स की सूजन व सोजिश है। हलक़े के पिछले हिस्से में मुंह के दोनों अतराफ दो छोटे छोटे गुदूद होते हैं जिन्हें टांसल्स कहते हैं। इनमें से लेसदार मादा खारिज होता रहता है। इन गुदूद में इन्फेक्शन हो जाए तो ये सूज जाते हैं। मुंह खोलकर देखने से ये सूजे हुए और सुर्ख दिखाई देते हैं। कभी कभी उनमें पीप पड़ जाती है। मरीज को खाने पीने और थूक निगलने में तकलीफ होती है। इन्फेक्शन ज़्यादा हो तो बुखार भी हो जाता है। बाहर से हाथ लगाने से गुदूद फूले हुए महसूस होते हैं जिनको दबाने से दर्द होता है। आमतौर पर नज़ला, ज़ुकाम, इन्फ्लुएंज़ा और बुखार के बाद टांसल्स फूल जाते हैं। अक्सर मरीज़ इसके साथ खुश्क खांसी में भी मुब्तला हो जाते हैं। गले के बाज़ अमराज के लिए चंद मुफीद मशवरे दर्ज झैल हैं। अगर गला सर्दी की वजह से या खट्टी चीज़ें इस्तेमाल करने से बैठ गया हो तो दिन में कई बार आधा चम्मच अदरक का रस पीना मुफीद है। ताज़ा या गर्म पानी में लीमू निचोड़ कर थोड़ा सा नमक मिला लें। सुबह सोएरे और रात सोने से पहले इससे गरारे करना मुफीद है। गले में वरम हो तो अंगूर का रस निकाल कर उसके गरारे किए जाएं 2-3 बार दिन में। इस तरह करने से वरम में इफाका होता है। जामुन के दरख्त की बारीक बारीक कोम पल लें। इन्हें पानी में डालकर खूब जोश दें। पानी आधा रह जाने पर उतार लें। इस पानी से हलक़े के गरारे करने से सोजिश और दर्द में तस्कीन मिलती है। शलगम लेकर पानी में उबालें। इसे छानकर पानी में चीनी मिलाकर पीना भी गले के अमराज के लिए मुफीद है। सुबह सोएरे 12 अदद जो खूब अच्छी तरह चबाकर निगलना साफ आवाज़ के लिए मुफीद है। दिन में कई मरतबा खुश्क साबित धनिया चबा चबाकर रस चौसते रहें। ये गले के दर्द में मुफीद है। 250 ग्राम पालक के पत्ते 2 गिलास पानी में उबाल कर छान लें। इस गरम पानी से गरारे करना गले के दर्द में मुफीद है। गले की सोजिश के लिए गर्म दूध में थोड़ा सा शहद मिलाकर पिएं। मूली का रस और पानी बराबर मिकदार में मिलाकर और नमक डालकर गरारे करने से गले के जख्म ठीक हो जाते हैं। शहतूत का इस्तेमाल गले की खराबी और टांसल्स की तकालीफ में मुफीद है। आधा गिलास पानी में 1 चम्मच शहद मिलाकर नीम गर्म पानी से गरारे करने से गले की सोजिश ठीक हो जाती है। नज़ले से बचाव के फितरी तरीका। मौसमी तब्दीली, ख्वाह वो सर्दी से गर्मी हो और चाहे गर्मी से सर्दी हो, हर दो सूरतों में इंसानी वजूद को मुतासिर करती है। मौसम सुरमा के बारे में मशहूर है कि सर्दी का मौसम जज्बात में सर्द मबरी पैदा करता है, लेकिन धुंध, कहरावर सर्दी की शिद्दत इसकी खास पहचान है। इस मौसम की यह बस्तगी जहां लहू की गर्मी में सर्दी का रंग भरती है, वहीं जिंदगी की दिलफरीबी में भी एक नया जुनून और तरनक पैदा करती है। मौसम सुरमा वाहिद मौसम है जो सबके लिए यकसन तौर पर महबूब व मरगूब होता है। खाने के रसिया अफराद को जी भर के खाने का मौका मिलता है। रंग बरंगे पहनावे पहनने वालों को बल्ला खौफ व ख़तर हर तरह के फैशनों पर तबाज़माई करने में कोई रुकावट नहीं होती। पसीने की बदबू और मच्छरों की भुनभुन से जान छोटी रहती है। तवील रातें खूब जी भर के सोने का मौका फराहम करती हैं। दिन की दिल आवेज़ धूप सेहत भरी तमाज़त लिए जिस्म को गरमाती है। मौसम सुरमा का जब आगाज़ होता है तो अचानक खनकी बढ़ जाने से नज़ला, ज़ुकाम, फ्लू, खांसी और वरम हलक़े जैसे इवारत से पाला पड़ना मामूल की बात है। मौसम गर्मा के बाद जब सर्दी का आगाज़ होने लगता है तो इंसानी वजूद बीमारियों के नर्गे में ज़्यादा आता है। ऐसे में हम ग़िज़ाई परहेज़ और एहतियात अपना कर मज़कूरा अमराज से खातिर ख्वाह हद तक महफूज रह सकते हैं। बदलते मौसम का सबसे ख़तरनाक मरज़ नज़ला व ज़ुकाम को समझा जाता है, जबकि नज़ला व ज़ुकाम ऐसे अल्फाज हैं जिनसे हर इंसान सिर्फ आशना ही नहीं बल्कि कभी ना कभी ज़रूर इसकी गिरफ्त में आ चुका होगा।
ہمارے ہاں صحت کا مناسب شعور نہ ہونے کی وجہ سے لوگوں کی اکثریت نزلے و زکام کو معمولی بیماری سمجھ کر نظر انداز کرنے کی کوشش کرتی ہے، اور اگر کچھ لوگ اس طرف دھیان بھی دیں تو ایک جو شاندہ پی لینے یا پھر ڈسپرین لینے کو کافی خیال کر لیتے ہیں۔ حالانکہ یہ مرض اتنا غیر ضرر بھی نہیں جتنا کا ہم تصور کرتے ہوئے اس کے علاج پر توجہ نہیں دیتے۔ طبی ماہرین کے نزدیک اگر نزلے کا بروقت اور مناسب سدباب نہ کیا جائے یہ کئی موذی اور تکلیف دہ وائرس کو بدن انسانی پر مسلط کرنے کا ذریعہ بن کر تندرستی اور صحت مندی کو کھا جاتا ہے۔ یاد رکھیں، نزلہ ایک ایسا نامراد مرض ہے جو کھانسی کا سب سے بڑا ذریعہ بنتا ہے، لیکن یاد رہے ایسے افراد جن کا حلقہ حساس ہوتا ہے اور ہلکی سی بے احتیاطی سے گلے کا ورم ظاہر ہو جاتا ہے تو ان کے زکام اور کھانسی کا سبب گلے کی حساسیت بنتی ہے۔ لہذا نہیں چاہیے کہ وہ صرف اپنے گلے کی حساسیت کے پیش نظر موسم کی تبدیلی کے ساتھ ٹھنڈے پانی، ترش غذاؤں، چکنائیوں اور مرغن خوراک سے احتیاط شروع کر دیں۔ اگر وہ اپنے حلقہ کی حساسیت کے مسائل کا طور کر لیں تو وہ دیگر کئی عوارض سے محفوظ ہو جائیں گے۔ جب گلے میں ورم کی کیفیت پیدا ہوتی ہے تو ہلکا سا بخار اور زکام بھی ظاہر ہونا شروع ہو جاتا ہے۔ عمومی احتیاط بہتر ہے علاج سے کہ یونیورسل کلیے کو اپنا کر ہم خاطر خواہ حد تک نزلہ و زکام سمیت کئی دیگر موسمی اور وبائی بیماریوں سے محفوظ رہ سکتے ہیں۔ موسم کی تبدیلی کے مخصوص وقت سے چند روز قبل ہی موسمی غذا، لباس اور طرز بودوباد اختیار کر لی جائے۔ شہد قادر مطلق کی طرف سے ایک نعمت بے بہا سے کم نہیں، اس میں حکیم کائنات نے کمال قوت شفا یابی رکھی ہے۔ شہد کا باقاعدہ استعمال بدن انسانی میں بیماریوں کے خلاف قوت مدافعت کو مضبوط کرتا ہے۔ موسم کی مناسبت سے اس کا استعمال کیا جائے تو یہ ہمیں کئی خطرناک امراض کے حملوں سے بچائے رکھتا ہے۔ موسم سرما کی ابتدا سے ہی نیم گرم پانی میں ملا کر نہار مونگ پینا بے شمار فوائد کا حامل ہوتا ہے۔ اسی طرح دار چینی کا قہوہ بنا کر پینا یا دار چینی کو دودھ میں پکا کر استعمال میں لانا زکام اور نزلہ سے محفوظ رکھتا ہے۔ ادرک اور اجوائن کا قہوہ پینا بھی وبائی موسمی زکام سے نجات دلاتا ہے۔ موسم کی تبدیلی بچوں کو خاص کر متاثر کرتی ہے، لہذا بدلتے موسم میں بچوں کو انتہائی توجہ اور نگہداشت کی ضرورت ہوتی ہے۔ بچوں کے زکام وغیرہ میں الائچی کلام، دار چینی، لونگ اور ملکی کا قہوہ بنا کر وقفے سے نصف سے پورا چمچ پلائیں۔ جلد ہی بچہ صحت یاب ہوگا۔ بلغمی غلبے کی صورت میں بچوں کو سہاگا بریہ کر کے 1 سے 2 رتی شہد میں ملا کر دینا بھی شفایابی کا ذریعہ بنتا ہے۔ سردیوں میں کان، ناک اور پیشانی ڈھانپ کر ہی کھلی فضا میں آیا جائے۔ عام طور پر سردی کا حملہ ناک، کان اور پیشانی کے راستے ہی ہوا کرتا ہے۔ گھریلو تراکیب: نزلہ، زکام اور کھانسی کے اچانک حملہ آور ہو جانے کی صورت میں درج ذیل جو شاندہ بنا کر 2 اور 3 خوراکیں پینے سے ہی ان کی تکلیف سے نجات مل جاتی ہے۔ گل بنفشہ 10 گرام، گاؤ زبان 5 گرام، لہسوڑیاں 3 گرام، تینوں اجزاء کو 2 کپ پانی میں پکا کر حسب ضرورت چینی ملا کر 4 گھنٹے کے وقفے سے 1 کپ پئیں۔ انشاءاللہ زکام اور کھانسی سے چھٹکارا حاصل ہوگا۔ گل بنفشہ 10 گرام، گل سرخ 10 گرام، برد گاؤ زبان 10 گرام، استوخدوس 10 گرام، چھلکا ہر جزرت 10 گرام سب اجزاء کو باریک پیس کر ہموزن مصری ملا کر رکھیں۔ 3 گرام خوراک دن میں 3 بار سادہ پانی سے استعمال کریں۔ یاد رہے اس صفوف کو حفظ ما تقدم کے طور پر بھی استعمال کیا جائے تو کافی حد تک نزلے اور زکام کے حملے سے بچت بھی ہو جایا کرتی ہے۔ ادویاتی علاج: نزلہ و زکام اور کھانسی سے چھٹکارا حاصل کرنے کے لیے روایتی دوا ساز اداروں نے بے شمار ادویات تیار کر رکھی ہیں۔ ان میں چند بآسانی دستیاب ہونے والی تحریر کی جاتی ہیں۔ نزلہ و زکام اور کھانسی میں درج ذیل طبی مرکبات کے استعمال سے بہتر نتائج حاصل ہوتے ہیں۔ شربت صدر، لال شربت، شربت بنفشہ، خمیرہ مروارید، خمیرہ خشخاش، خمیرہ بنفشہ، خمیرہ ابریشم سادہ، خمیرہ گاؤزبان سادہ، لوک سپستاں، لوک خیار شنبر، اطریفل اسطخودس، اطریفل زمانی، اطریفل کشنیزی وغیرہ وغیرہ۔ علاوہ ازیں جو شاندے اور شربت وغیرہ بھی بازار میں وافر مقدار میں پائے جاتے ہیں جنہیں استعمال کر کے اس مرض سے جان چھڑائی جا سکتی ہے۔ گندم کے آٹے سے نکالے گئے پھوک کو پانی میں ابال کر اس کی بھاپ لینا بھی نزلہ و زکام سے نجات دلاتا ہے۔ بلغمی مزاج والے بوڑھے افراد لونگ یا دارچینی کو بطور قہوہ استعمال کریں تو بھی انہیں افاقہ ملتا ہے۔ سردیوں کے موسم میں پھیپھڑوں میں آکسیجن کی رسد کم ہونے کی وجہ سے بھی کھانسی کا عرضہ لاحق ہو جایا کرتا ہے۔ ایسی صورتحال میں الائچی کلام کا قہوہ بنا کر پینے سے افاقہ ہوتا ہے۔ ایسی علامات عام طور پر خشک سردی یعنی بارش نہ ہونے کی صورت میں ظاہر ہوا کرتی ہیں۔ غذائی پرہیز: گرم، محرک، مرغن اور تلی ہوئی اشیاء سے احتراز برتیں۔ بڑا گوشت، بینگن، دال مسور، ضرورت سے زائد چائے، کافی، قہوہ وغیرہ سے بھی اجتناب کریں۔
कोला मशरूबात, बेकरी मसनूआत, हल्के फुल्के बिस्किट, सिलास और रस वगैरह खाए जा सकते हैं। चावल, चिकनाइयाँ, चॉकलेट, मिठाइयाँ और तेज़ मसाला जात वाली ग़ज़ाओं से मुकम्मल परहेज़ किया जाए। हाँ, अलबत्ता देसी चूज़े की यखनी नुमा शोरबा और चर्बी से साफ़ किए गए बकरे के गोश्त की तिरी ज़ुकाम और नज़ले से जल्द जान छुड़ाने में खातिर ख्वाह हद तक ममदो मावन साबित होते हैं। दौरान बीमारी हल्की फुल्की ग़िज़ाएँ खाएं, खिचड़ी, जौ का या गंदम का दली इस्तेमाल करें तो बहुत ही मुनासिब होगा। इसके अलावा फलों के रस वगैरह या फलों का इस्तेमाल भी मुफीद होता है। याद रखें, अगर घरेलू तराकीब आजमाने के बावजूद अलामात बरकरार रहें तो किसी माहिर मुआलिज से मशावरत करके जल्द अज जल्द बीमारी से पीछा छुड़ाने की कोशिश करें। अगर आपने ज़रा सी भी कोताही का मुजाहिरा किया तो खुदा नखास्ता मरज़ में बगाड़ पैदा होकर आपके लिए मज़ीद मसाइल का बाइस बन सकता है। अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब करते जाएं और घंटी का बटन दबा दें ताकि आपको अच्छी वीडियोस बर वक्त मौसूल होती रहें। शुक्रिया।